अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं फायजा मलिक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस दुआ के साथ है, अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाजा खोल दे। मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफत से महफूज फरमा। आमीन सुम आमीन। कराची में 22 मई को हादसे में तबाह होने वाले तैयारे का कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर 6 रोज बाद मिल गया। फ्रांसीसी टीम की कराची में कौमी एयरलाइन का तैयारा गिरने की वजूहात जानने के लिए सर तोड़ कोशिशें जारी हैं। जी हां, आपको बताएं कि तर्जुमान PIA ने कॉकपिट वॉइस रिकॉर्ड मिलने की तस्दीक करते हुए कहा है कि कॉकपिट वॉइस रिकॉर्ड की तलाश आज सुबह नए सिरे से शुरू की गई थी, जिसके नतीजे में तैयारे का कॉकपिट वॉइस रिकॉर्ड मलबे के नीचे से मिल गया है। तर्जुमान PIA का कहना है कि कॉकपिट वॉइस रिकॉर्ड तैयारा हादसा तफ्तीशी बोर्ड के हवाले कर दिया गया, इससे तहकीकात में बहुत मदद मिलेगी। दूसरी जानिब एयरबस की टीम तैयारा गिरने के मुकाम से लेकर रनवे तक तहकीकात को जारी रखे हुए है, जबकि तैयारे के मलबे से मजीद शवाहिद भी इकट्ठे किए जा रहे हैं। 22 मई को PIA का लाहौर से कराची आने वाला तैयारा एयरपोर्ट से मुल्हिका आबादी में जा गिरा था, जिसके नतीजे में तैयारे में सवार 99 में से 97 अफराद जान बहक हो गए थे। वजीर आजम इमरान खान को पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन तैयारा हादसे की इब्तिदाई तहकीकाती रिपोर्ट पेश कर दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन तैयारा हादसे से मुतालिक अहम इजलास हुआ। वफाकी वज़रा, सिविल एविएशन और PIA के आला हुकाम इजलास में शरीक हुए। इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई और आइंदा के लिए भी हुकूमती हिकमत अमली पर मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म ने मीडिया स्ट्रेटजी कमेटी का इजलास भी तलब कर लिया। मुल्क की मौजूदा सियासी और मुआशी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान हुकूमती पॉलिसी पर गाइडलाइंस फराहम करेंगे। इजलास में कोरोना की सूरत हाल और बढ़ते हुए केसेस पर हुकूमती हिकमत अमली पर भी मुशावरत होगी। ताज़ा तरीन मुआशी अदाद शुमार और हुकूमती लाहे अमल पर गौर होगा। सिंध हाई कोर्ट में PIA के तैयारा हादसे की तहकीकात के लिए दरख्वास्त दायर कर दी गई। अदालत ने दरख्वास्त की फौरी समाअत की इस्तदा मंजूर कर ली। दरख्वास्त गुजार का कहना है कि PIA के इंस्पेक्शन और क्लियरेंस के बगैर मुसाफिर तैयारों को रोका जाए। दरख्वास्त में CEO PIA को भी फौरी तौर पर तलब करने की इस्तदा की गई। सिंध हाई कोर्ट ने दरख्वास्त की फौरी समाअत की इस्तदा मंजूर कर ली, जबकि जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच दरख्वास्तों की समाअत कल करेगा। पीपल्स पार्टी ने चीनी बरामद की इजाजत देने पर वजीर आजम से इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब का कहना है, चीनी रिपोर्ट पर सिंध हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। आज फरिश्तों की हुकूमत में चीनी महंगी क्यों है? नासिर हुसैन शाह ने कहा, चीनी स्कैंडल रिपोर्ट में बदनीयती की गई है, जिनकी वजह से शुगर की कीमतों में इजाफा हुआ है। तो इस इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जमा कराते वक्त 2019 की प्राइसेस को लिया और एक बार भी वजीर आला सिंध को मदऊ नहीं किया गया। यह शो करता है कि सिंध हुकूमत का इस पूरे प्रोसेस से कोई लेना देना नहीं था। क्यों? क्योंकि मैं पहले गुजारिश कर चुका हूं आपको कि सिंध हुकूमत ने 18, 19, 20 में कोई शुगर सब्सिडी नहीं दी। इस इंक्वायरी रिपोर्ट को जमा कराते वक्त DG FIA ने वजीर आजम पाकिस्तान को एक खत अरसाल किया और उस खत के अंदर आखिर में उन्होंने कहा कि सर ये मेरी फाइंडिंग है कमेटी की, 3 मेंबर कमेटी थी ये, इसको फोरेंसिक के लिए भेजना चाहिए और इस इंक्वायरी कमेटी की फाइंडिंग को लीगल कवर देने की जरूरत है। हम भी चाहते हैं, हम किसी कंट्रोवर्सी में नहीं है, किसी पे इल्जाम नहीं लगाते कि किसी को ओहदा छोड़ देना चाहिए या दीगर चीजें हों, लेकिन बिल्कुल शफाफ मेरिट पे ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी हो, जिस तरह बैन अल-अक़वामी तौर पर होती है। अगर किसी दुनिया में कहीं भी इस तरह का हादसा होता है जो उसमें चीजें शामिल की जाती हैं, जो मयार है वही मयार यहां पे होना चाहिए। तहरीक इंसाफ सिंध ने अवाम से मुल्क लूटने वालों के एहतसाब का मुतालबा कर दिया। खुर्रम शेर जमान कहते हैं, अवाम परेशान है। बिलावल भुट्टो, आसिफ अली जरदारी गायब है। आसिफ अली जरदारी अपनी जायदाद का हिसाब दें। तो लिहाजा मैं डिमांड कर रहा हूं कि पूरे 12 साल का हिसाब किया जाए कि 12 साल से जब से सिंध असेंबली की सिंध हुकूमत के अंदर पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, जरा हिसाब लगाया जाए कि कितनी शुगर मिले ओमनी ग्रुप के पास है, कितनी आसिफ अली जरदारी के पास है। ये पूरा हिसाब किताब लगाया जाए कि अगर सिंध हुकूमत ने इस लॉकडाउन को बढ़ाने की तरफ गई तो हम उसको
اس کی ہم بھرپور اس کی مخالفت کریں گے، اور میں کراچی والوں سے کہوں گا کہ اب سندھ حکومت کے خلاف سڑکوں کے اوپر آنا چاہیے۔ کتنی بار آپ سے کہا ہے کہ مراد علی شاہ صاحب عوام کے چمچوں کو اپنے ساتھ بٹھائیں، یہاں اپنے ساتھ اپنے چمچوں کو نہ بٹھائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آج 2 مہینے ہو گئے ہیں کراچی شہر، میرے شہر کی ٹرانسپورٹ کو بند کیا گیا ہے۔ آپ نے کاروبار کھول دیا صبح 9 سے 5 بجے تک۔ میرا آپ سے سوال ہے کہ جو مزدور طبقہ ہے وہ کس طریقے سے اپنے رزق کی خاطر اپنے روزگار تک پہنچے گا؟ جب سندھ کے عوام کے مسائل کی بات آتی ہے تو وہاں کے اوپر ان کے منہ کے اوپر چپ لگ جاتی ہے۔ سسک رہی ہے سندھ کے لوگ، سسک رہے ہیں سندھ کے لوگ پینے کے پانی کے لیے، سسک رہے ہیں سندھ کے لوگ آج ہسپتالوں کے اندر، سسک رہے ہیں بچے یہاں پہ تعلیم کے لیے، لیکن بلاول زرداری اور آصف زرداری کہیں نہیں ہے۔ تحریک انصاف سندھ نے عوام سے ملک لوٹنے والوں کے احتساب کا مطالبہ کر دیا۔ خرم شیر زمان کہتے ہیں عوام پریشان ہے، بلاول بھٹو آصف علی زرداری غائب ہیں، آصف زرداری اپنی جائیداد کا حساب دے، لاک ڈاؤن میں اضافے کی بھی مخالفت کر دی۔ سینئر تجزیہ کار آغا مسعود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آغا مسعود صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ سر اس وقت تحریک انصاف اور پھر جو سندھ حکومت ہے وہ آمنے سامنے ہے۔ اب خرم شیر زمان صاحب کا بیان آپ نے سنا، انہوں نے کہا کہ آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو ہی غائب ہیں، وہ پہلے اپنی جائیداد کا حساب دیں، پھر انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ لاک ڈاؤن میں اضافے کی مخالفت کرتے ہیں۔ جی دیکھیے، میں یہ کروں کہ اس وقت اگر مجھ سے آپ پوچھ رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پوائنٹ اسکورنگ کا کوئی وقت نہیں ہے۔ حالانکہ آپ معلوم ہے کہ سب لوگ جانتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ جو کارکردگی ہے گزشتہ 11-12 سال کی وہ انتہائی ناقص ہے، اور خود سندھ کے عوام، شیر زمان صاحب کا یہ کہنا بالکل صحیح ہے کہ سندھ کے عوام خود بیچارے سندھی جو ہیں ان سے بہت متنفر ہیں، بہت پریشان ہیں، اور ان کا کوئی سننے والا بھی نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی میں کم از کم یہ کہ بحثیت ایک صحافی کے، بحثیت ایک سینئر صحافی کے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ موقع نہیں ہے کہ ایک دوسرے پر بلیم کیا جائے، کیونکہ دیکھیے اس وقت کورونا وائرس کی وجہ سے کتنی صورتحال خراب ہے۔ آپ صرف کراچی کو لے لیجیے جو پاکستان کا ایک کمرشل ہب ہے، یہیں پر مطلب لوگ جو ہیں جو ٹیکس دیتے ہیں وہ تقریباً 60 سے لے کے 65% ہوتا ہے، اور پورا ملک اس سے چلتا ہے۔ تو اگر خدا نہ خواستہ یہ ہے کہ اس میں مزید لاک ڈاؤن ہوتا ہے اور مزید جو ہے وہ کاروبار کا جو سلسلہ ہے وہ رکتا ہے یا اس کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے کسی بھی طریقے سے، میرا خیال ہے کہ اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے، اور مل جل کر پہلے ہم اس آفت سے تو نمٹ لیں، کیونکہ یہ آفت جو ہے ابھی جائے گی نہیں، یہ بہت عرصے تک رہے گی، اور اس کا صرف ایک ہی طریقہ کار ہے کہ ایس او پی پر عمل کیا جائے۔ جو حکومت بتا رہی ہے کہ آپ اس طریقے سے باہر نکلیں، اپنے آپ کو ماسک پہنیں، اور یہ کہ صابن استعمال کریں، تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ بڑی مناسب ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے اندر سب برے نہیں ہیں، پیپلز پارٹی کے اندر بہت اچھے لوگ بھی ہیں، انہیں خود سوچنا چاہیے کہ یہ موقع نہیں ہے یہ پوائنٹ اسکورنگ کرنے کا، اس موقع پہ یہ سب مل جل کے کام کریں، اور جب مل جل کے کام کریں گے تو یقینی طور پر لاک ڈاؤن سلسلے میں جو بہت اسمارٹ لاک ڈاؤن بھی ہوگا تو اس سے کم از کم جو معاشی سرگرمیاں ہیں وہ جاری رہیں گی، کیونکہ اگر معاشی سرگرمیاں جاری ہیں تو پاکستان میں کم از کم کراچی میں 80% لوگ ایسے ہیں جو روز کھاتے ہیں، روز کماتے ہیں، چھوٹی چھوٹی SMEs ہیں، چھوٹے چھوٹے مطلب دکاندار ہیں، چھوٹے چھوٹے مطلب ٹیوب اور پائپ بنانے والے لوگ ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس موقع پر ہمیں لوگوں کی مدد کرنی چاہیے، اور یہ کہ ہمارے درمیان جو اختلافات ہیں، ہر سیاستدان کے درمیان اختلافات ہوتے ہیں، اور یہ اختلافات جو ہے وہ جمہوریت کا ایک حصہ ہوتے ہیں، اس میں کسی قسم کا برا نہیں ماننا چاہیے، اور نہ ہی اس میں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم پہ تنقید کر کے جو ہے ہماری حیثیت کو کم کیا جا رہا ہے۔ کوئی حیثیت کم نہیں کرتا، انسان کا جو ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈ، اگر آپ کا عمل اچھا ہے تو پھر اس میں کسی قسم کی تنقید کی بھی مطلب کوئی اثر نہیں ہوتا۔ تو میں سمجھتا ہوں، میں پھر دوبارہ آپ کی خدمت عرض کرنا چاہوں کہ ہم لوگ اس وقت نازک دور سے گزر رہے ہیں، ساری ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر معاشی صورتحال انتہائی خراب ہے، انتہائی خستہ ہے، تو اس صورتحال میں ہمیں مل جل کے کام کرنا چاہیے۔ I stand for peace, I stand all the reflectors should unite together and they should fight the corona، کیونکہ یہ ایسا بل گیٹ نے تو یہ کہا ہے کہ یہ 2 سال تک نہیں جائے گا، تو جب آپ اس چیز کو غور کریں کہ 2 سال تک نہیں جائے گا تو پھر آپ بتائیے کہ ہم لوگ کہاں کھڑے ہوں گے، معاشی طور پہ کہاں کھڑے ہوں گے، انسان صحت کے اعتبار سے کہاں کھڑا ہوگا۔ تو اس چیز کو میرا خیال ہے ہمیں غور کرنا چاہیے، اور ہمیں سمجھداری کا اور فہم کا اور ادراک کا ثبوت دینا چاہیے، اسی طریقے سے ہم کورونا وائرس کو جو ہے ڈیفیٹ دے سکتے ہیں، اس سے لڑ سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آغا صاحب، آپ بھی ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار قمر چیمہ صاحب نے۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر یہ جاننا چاہیں گے، جس طرح سے آج خرم صاحب نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن میں جو اضافہ ہے اس کی بھی انہوں نے مخالفت کر دی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، آج کا جو دن ہے وہ ہے 28 مئی، اور 28 مئی کو اگر ہسٹوریکل کانٹیکسٹ میں دیکھا جائے تو یہ پاکستان کی سیاسی زندگی میں
रीजनल हालात में देखा जाए तो ये बहुत बड़ा दिन था पाकिस्तान के लिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो अपने छोटे छोटे पॉलिटिकल गोल्स के लिए और हेडलाइंस के लिए सिचुएशन को जो है वो डाइवर्ट करते रहते हैं। आज के दिन तो बात करनी चाहिए। उधर इंडिया में, कश्मीर में, इंडिया ने आज भी पाकिस्तान पे इल्जाम लगा दिया है जी कि एक धमाका हुआ है और पुलवामा जैसा शायद कोई हमला दोबारा होने लगा है। तो क्या पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप को इस वक्त 28 मई को सेलिब्रेट करना चाहिए कि पाकिस्तान ने हमें ये दिन दिया कि इंडिया आज हम पे हमला नहीं कर सकता, या बिलावल भुट्टो या आसिफ जरदारी कहाँ गायब है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए वो भी सारा टाइम आप सियासत करें, आप सियासतदान, आपका सियासत करना हक बनता है, लेकिन एटलीस्ट जो इम्पोर्टेंट डेज होते हैं मुल्कों की तारीख में उनको अहमियत देनी चाहिए और सारी सियासी जमातों को एक कंसेंसस के साथ बात करनी चाहिए थी। ये सिर्फ ये जो नून लीग अकेले क्रेडिट ले जाती है तो ये बाकी पॉलिटिकल पार्टीज क्या उनका हक नहीं बनता कि वो उन्होंने भी तो मुल्क के लिए काम किया है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त, और दूसरा ये है कि जो जिस चीज की जरूरत है वो इस वक्त हमें यूनिटी की जरूरत है। इस वक्त हमें एक, आप देखें आपका मुकाबला कोरोना वायरस से हो रहा है, इसको हम कहते हैं गैर रवायती सिक्योरिटी। ये गैर रवायती सिक्योरिटी जो है आज तक पाकिस्तान को कभी इसका मुकाबला पहले नहीं करना पड़ा, और आपको पता है कोरोना वायरस पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा जो कैबिनेट कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी ने डिस्कस किया, इतना बड़ा ये नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है। और बजाय इसके कि हम इन चीजों पे देखें कि हमें कैसे कोरोना वायरस को डील करना है, आज देखिए अवाम को कोई गर्ज नहीं है जरदारी साहब कौन है, खुर्रम शेरजमान साहब कौन है, या बिलावल साहब कौन है। उनको गर्ज ये है कि क्या हुकूमत पाकिस्तान या हुकूमत सिंध या सियासी जमातें एक गरीब आदमी को बचा सकते हैं कि नहीं बचा सकते। तो यहाँ पे आके मुझे ऐसे लगता है कि सियासी जमातों का जो फोकस होना चाहिए वो फोकस वो नहीं रहा, और खासकर जो पीपल्स पीटीआई सिंध है वो सारा टाइम क्योंकि अपोजिशन में है, इनके नंबर कम है और पीपल्स पार्टी थोड़ी बड़ी तादाद में है, तो ये सारा टाइम हेडलाइंस के चक्कर में रहते हैं। कभी गवर्नर रूल की बात करते हैं, कभी जरदारी साहब पे, बिलावल साहब पे बात करते हैं, बल्कि करें बिल्कुल बात करें, लेकिन थोड़ी कॉन्टेक्स्ट देख के बात करनी चाहिए। कोरोना भी बात करनी चाहिए, या उधर एलओसी पे जो दुश्मन बैठा हुआ है जो सारा टाइम हमारे लोगों को मार रहा है उस पर बात करनी चाहिए। बहुत शुक्रिया कमर चीमा साहब, तजियाकार हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने अपने तजिए से आगाह किया। आगा मसूद साहब हमारे साथ मौजूद है। आगा मसूद साहब, कमर चीमा साहब ने एक जानिब इशारा किया यौम तकबीर के हवाले से, आप उनकी ये बात दुरुस्त है कि सियासतदानों को आज उसका जिक्र ज्यादा करना चाहिए था बनिस्बत आपसी जो पॉइंट स्कोरिंग है सियासी। देखिए मैं समझता हूँ कि कमर चीमा साहब ने बहुत अच्छी बात की और हमें उनकी बात का एहतराम करना चाहिए। बात असल ये है कि आज 28 मई है और इतना बड़ा मतलब ये कि धमाके हुए थे, एटमी धमाके हुए थे, पांच बल्कि 6 चागी में, तो मतलब ये कि उससे पाकिस्तान को एक कुव्वत मिली, एक रूहानी कुव्वत मिली, एक मादी कुव्वत मिली। तो मैं समझता हूँ कि ये सियासतदान जो है उनको ये भी नहीं मालूम कि 28 मई को क्या हुआ, क्योंकि दरअसल ये है कि इनके पास कोई बड़ा जहन नहीं है, ना ये पढ़ते हैं, ना इनके पास कोई सोच होती है। बस आए और उन्होंने जो अखबार में खबरें दी या एक दूसरे से जो बातें करते हैं उसी का जवाब देते हैं। कोई इदराक नहीं है, कोई फहम नहीं है, कोई आला जहन नहीं है कि जो इंसान को गाइड कर सके। तो मैं ही समझ रहा हूँ कि कमर साहब ने बिल्कुल सही बात कही है। हमें फख्र करना चाहिए कि पाकिस्तान जो है वो एक एटमी ताकत है, और ये जो एटमी ताकत मिली है अल्लाह के करम से मिली है, और अल्लाह का अगर करम नहीं होता तो हम इन तमाम बंदिशों के बावजूद भी एटम बम नहीं बना सकते थे। कितनी बंदिशें थी, किस मैं उन लोगों के नाम भी ले सकता हूँ कि जिन्होंने इस सिलसिले में मदद की। तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि इस मौके पर जो है हमें, जहाँ हमारा इतनी बड़ी हमें मादी कुव्वत मिली है एटमी धमाके की वजह से, एटमी हथियारों की वजह से, वहाँ तो हमें फिर मुत्तहिद होना चाहिए। आगा मसूद साहब बहुत शुक्रिया, सीनियर तजियाकार हमारे साथ मौजूद थे, हमें ज्वाइन किया है तजियाकार नदीम रजा साहब ने। नदीम रजा साहब, बयान आपने सुना, दोनों जानिब से बयान आता है, चाहे विफाक हो चाहे सिंध हो, सिंध में बैठी पीटीआई के रहनुमा हो, तमाम जानिब से सिर्फ बयानात आ रहे हैं बहुत तेजी से। सर कैसी सियासत हो रही है, अवाम मसाइल में फंसे हैं, सियासतदान आपसी रंजिशें नहीं निपटा पा रहे, विफाक और सिंध की लड़ाइयां बढ़ती जा रही हैं, क्या असरात पड़ रहे हैं सर? बात वही है, इसे आप संजीदगी कहें या गैर संजीदगी, दोनों लफ्ज बिल्कुल दुरुस्त हैं। क्योंकि इनके नज़दीक जो एक दूसरे के खिलाफ बयानात दे रहे हैं, उनके नज़दीक ये संजीदगी है और ये अवाम और मुल्क से खैर ख्वाही है कि वो इस तरह की आवाज़ें उठा रहे हैं जो करप्ट अनासिर हैं। और गैर संजीदगी उनके लिए बिल्कुल सही है, अवाम के लिए, कि वो समझ रहे हैं कि ये सिर्फ महज बयानबाजी की हद तक है,
کہ کوئی اپنے آپ کو برا نہیں کہتا, ہمیشہ سامنے والے ہی پہ انگلی اٹھائی جاتی ہے. جب آپ ایک انگلی کسی کی طرف اٹھا رہے ہیں, باقی آپ کی طرف بھی آ رہی ہیں. اگر کوئی آپ کی پول کھول رہا ہے تو آپ دوسرے کی پول کھول رہے ہیں. اس سے عوام کو کچھ نہیں ملنے جا رہا. آپ یہ پریس کانفرنس سے کر کے عوام کا اپنا سب کا وقت ضائع کر رہے ہیں. آپ ایک طرف کورونا کا سامنا ہے, پورے ملک کو سامنا ہے. وہی جیسے کہ بات ہو رہی تھی کہ آج کا دن بڑا تاریخی دن ہے, اس کی کہیں سن گن نہیں ہے. صرف آپ بیان بازی ہیں, آپ ان کے ایکشن دیکھا کریں, جس باڈی لینگویج ان کی دیکھیں, باڈی لینگویج سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے. کس تناظر میں وہ بات چیت کر رہے ہیں, ان کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے, کس طرح سے انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ کورونا کے اگر آپ نے لاک ڈاؤن کیا تو ہم احتجاجی تحریک چلائیں گے. آپ کس نے لاک ڈاؤن کی بات کی ابھی؟ آپ پہلے دیکھ تو لیں, کچھ پڑھ کے تو آئیں, دیکھ کے تو آئیں. وفاق کی طرف سے بارہا یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر عوام نے احتیاط کا دامن نہیں پکڑ کے رکھا اور آپ نے احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی, آپ نے سوشل ڈسٹینسنگ نہیں اختیار کی, تو دوبارہ کہیں لاک ڈاؤن نہ لگانا پڑ جائے. اور ابھی کچھ دیر پہلے KPK میں بھی ابھی نیوز بریفنگ دی گئی ہے, وہاں بھی یہی کہا گیا ہے, بار بار عوام سے التجا کی جا رہی ہے کہ عوام احتیاط کریں, پبلک مقامات پہ اس طرح سے نہ جائیں, ماسک لگائیں, احتیاط کریں. تو اس میں آپ اس طرح سے کہنا, اسی کے افراد جو ہیں گورنمنٹ کے, وہی وہاں پہ سندھ میں اس طرح کے اعلانات کریں سندھ گورنمنٹ کے خلاف, صرف بیان بازیاں کی حد تک ہیں. اگر ان سے خود سے پوچھ لیں, آپ کراچی کے ہیں, تو آپ نے کراچی کے لیے کیا کیا گیا ہے؟ ماضی میں بھی وہی بیان بازیاں ہوتی تھی, اب بھی بیان بازیاں ہو رہی ہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کیا. آپ نے اپنے حلقے میں کیا کیا؟ یہ جو بھی پریس کانفرنس کرنے آ رہے ہیں, میں اگر ان سب کا اگر ڈیٹا نکلوایا جائے, ان کے حلقے کے عوام کیا چاہتے ہیں, کتنی بار ان کے پاس گئے ہیں, وہاں پانی آ رہا ہے جو آپ کے اختیار میں, آپ تو کر لیں. آپ نہ خود کر رہے ہیں, نہ دوسروں کو کرنے دے رہے ہیں, صرف بیان بازی کی حد تک ہیں. اگر آپ نے کورونا کا اگر اسٹیٹس دیکھنے ہیں تو وہ اس سے اندازہ لگا لیں کتنی اموات ہو رہی ہیں. پھر آپ لوگوں کو پرووک کر رہے ہیں کہ وہ گھروں سے نکلیں, پھر آپ لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ ان کے دفاتر کے باہر جا کے جمع ہو جائیں. جیسے کہ پہلے بھی جو بھی MNA بیٹھے ہوئے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر جو ہے آپ نے کچرا ڈال دیا, یعنی کہ ریاست کے خلاف جو ریاست اسمبلی کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہی عوام کو اکسا رہے ہیں. تو اس میں کیا کہیں گے؟ وہ بات ٹھیک کہہ رہے تھے قمر چیمہ کہ سرحدوں کی کیا صورتحال ہے, دشمن کیا سوچ رہا ہے, اور آپ کیا کر رہے ہیں. آپ کوئی تعمیری کام کے بجائے آپ خدا نہ خاصہ تخریبی کام کی طرف نہ چلے جائیں, لوگوں کو مت اکسائیں. یہ صورتحال ہے جڑنے کی, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے آپ یہ وائرس سے نجات دلائیں لوگوں کو. جو مسئلے مسائل ہیں اس کی بات کریں, نہ کہ اپنی سیاست کی بات کریں. سیاست کا وقت تو رہے گا, سیاست ختم نہیں ہو سکتی, کیونکہ یہ بھی ایک بڑا وسیع کاروبار ہے. اسی کے ذریعے ہر کسی کا کاروبار چل رہا ہے جو بھی سیاست میں ہے. تو آپ احتیاط کریں تو بہتر ہے, کیونکہ جیسے عوام کو کہا جا رہا ہے کہ وہ کورونا سے احتیاطی تدابیر اختیار کریں اس سے بچنے کے لیے, اسی طرح آپ بھی, یہ وقت نہیں ہے یہ سیاست کرنے کا. آپ عوام کو مت الجھائیں ان چکروں میں. جو بہتر کر سکتے ہیں اپنے طور سے کریں تو وہ بہتر ہوگا ملک اور عوام کے لیے. ٹھیک ہے. عدنان عادل صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر تجزیہ کار ہے. عدنان عادل صاحب, ندیم رضا صاحب نے دو تین باتیں بڑی امپورٹنٹ کی. 60,000 سے زائد کورونا کیسز ہو گئے, مہنگائی الگ مسئلہ پاکستان کے لیے, ٹڈی دل ایک بہت بڑا ایشو بن گیا ہے زراعت کے شعبے کے لیے, یہ قحط کی جانب نہ چلا جائے خدا نہ خواستہ معاملہ. ان چیزوں کو دیکھنے کی بجائے پوائنٹ سکورنگ, یوم تکبیر کو بھول بیٹھے. آج اتنا بڑا دن پاکستان کے لیے, پاکستان 7ویں نیوکلیئر پاور بنا دنیا میں. یہ تمام تر چیزیں بھول کر صرف بیان بازی کی حد تک رہنا, اور پھر لاک ڈاؤن کی مخالفت اگر سندھ حکومت کرتی ہے, جو کہ ابھی تک انہوں نے لاک ڈاؤن کا کہا نہیں, جب کریں گے تو پھر دیکھا جائے گا. ندیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو کچھ ہوا نہیں, اس سے پہلے اس طرح کے بیان بازی کرنا, یہ پوائنٹ سکورنگ خطرناک ہے. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, ندیم صاحب کا موقف درست ہے. یہ سیاستدانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. یہ کورونا سے بڑی بیماری تو یہ سیاستدان ہے. یہ ملک کو ایسے لگے ہوئے ہیں جیسے ٹڈی دل ہر چیز چٹ جڑ جاتی ہے, یہ اسی طرح سیاستدان بھی ہر چیز اس ملک میں چٹ کر گئے ہیں. آپ دیکھیے کہ 12 سال سے حکومت ہے پیپلز پارٹی کی, نہ پینے کا پانی ہے, نہ نکاسی آب کا نظام ہے, اسکولوں کی حالت خراب ہے, وہاں کے ٹیچرز کو میتھ اور انگلش نہیں آتی ہے, جو ہسپتالوں کا حال ہے سب کے سامنے ہے, اور لاڑکانہ میں جب جس طرح ایڈز پھیلی, کتے کی ویکسین, کاٹے کی ویکسین نہیں ملتی. تو اسی طرح 2 سال ہو گئے تحریک انصاف کی حکومت ہے, انہوں نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا. اتنا بھاری مینڈیٹ ملا تھا, وہاں اتنی بڑی تعداد میں ان کو سیٹیں کراچی نے دی. ان کی حکومت ہی کراچی کی وجہ سے بنی ہے عمران خان صاحب کی. ان کو تو چاہیے تھا کہ کراچی میں زیادہ وقت گزارتے, آتے, وہاں پہ لوگوں سے ملتے, وہاں کے مؤثر طبقات سے میٹنگز کرتے,
اور اب تک یہ بتائیں کہ 2 سال میں کوئی ایک ایسا پروجیکٹ ہے جس پہ یہ فخر کر کے کہہ سکیں کہ میں نے کراچی کے لیے یہ کام کیا؟ کچھ بھی نہیں ہے، زیرو ہے. صرف گالی گلوچ کی سیاست ہے، ایک دوسرے کو تانے مارنے کی سیاست ہے، مناظرے بازی کی سیاست ہے. روز ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے یہ لوگ مناظرہ کھیلتے ہیں. ادھر سے پیپلز پارٹی والے شروع ہو جاتے ہیں، ادھر سے تحریک انصاف والے شروع ہو جاتے ہیں. عوام کو انہوں نے بیوقوف سمجھا ہوا ہے، ان کو لفاظی کے ذریعے بیوقوف بناتے ہیں. یہ کراچی کا مسئلہ تو پانی ہے، 110 کروڑ گیلن پانی چاہیے، 55 کروڑ گیلن پانی ہے، باقی 55 کروڑ کا انتظام کرو. کوڑا نہیں اٹھ رہا ہے وہاں پہ، کوڑا اٹھوانے کا انتظام کرو. وہاں پہ نکاسیات ٹھیک نہیں ہے، وہاں پہ اسکول چاہیے، کالج چاہیے، اسپتال چاہیے، لوگوں کو جاب چاہیے، فیکٹریز لگانے کے لیے انسینٹیو دو. تو کوئی بھی کام کرنے کا ان کے پاس ہے نہیں. اور چوری چکاری ہے، کرپشن ہے، بدتمیزی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بیان بازی ہے، ایک دوسرے کی برائیاں نکال کے چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہے ان کے حامی ہو جائیں. بھائی تم ایک دوسرے کی برائیاں مت کرو. پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف جو جتنے پانی میں سب کو معلوم ہے، ان کی برائیاں تو سب کو ہی معلوم ہے. اصل میں یہ بتاؤ کہ تم نے اچھا کام کون سا کیا ہے. کوئی ایک اچھا کام ہے جو جس پہ تم فخر کر سکو. 12 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، پینے کا صاف پانی تو سندھیوں کو دستیاب نہیں ہے. ان کو غلاموں سے بدتر اور ایسے زندگی گزار رہے ہیں وہ جیسے ازمن وسطیٰ کے لوگ ہوں، پتھر کے زمانے کے لوگ ہوں. آپ سندھ کے دیہات میں جائیں، آپ کو شرم آتی ہے کہ یہ کس دور میں ہم زندہ ہیں. تو یہ پیپلز پارٹی ہو یا تحریک انصاف ہو، انہوں نے عوام کو بیوقوف بنانے کا ایک عمل شروع کیا ہوا ہے. روزانہ یہ میڈیا کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں، اس آزادی کا غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں. آزادی کا کوئی اچھا فائدہ نہیں اٹھا رہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، لوگوں کا شعور بڑھائیں. اب اس وقت کورونا ہے، اس وقت جو لاک ڈاؤن کھلا، عید کی وجہ سے مجبوری تھی، تراویح ہوئی، مجالس ہوئی، جلوس نکلے، اور جس طرح جمعے کے نمازیں ہوئیں اور پھر عید کی شاپنگ ہوئی، اس سے ایک دم وبا تیزی سے پھیل رہی ہے. اب یہ جون کا مہینہ ہے، خاصا خطرناک مہینہ ہے، اس پہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن وہ ذمہ داری ہمیں نظر ہی نہیں آتی ہے. ان کو تو اگر یہ عوام سے مخلص ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کر کوئی حکمت عملی بنانی چاہیے. خدا نہ خواستہ اگر اموات زیادہ ہوں، جیسے کہ اب ہسپتالوں میں جگہ ہی نہیں ہے، تمام ہسپتال جو ہیں وہ پر ہو چکے ہیں اور تمام بڑے شہروں میں یہ حالت ہو گئی ہے، تو کیا ان کے پاس حکمت عملی ہے؟ یہ تو ایسے باتیں کر رہے ہیں جیسے دشمن ملک کے لوگ ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ عدنان عادل صاحب اور ندیم رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے تجزیے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا. ماڈل عظما خان پر تشدد کا معاملہ طول پکڑ گیا. اداکارہ عظما خان اور اس کی بہن پر تشدد پر ملک ریاض کے اہل خانہ کے خلاف ایف آئی آر درج ہو گئی، لیکن عظما خان کے وکیل نے ایف آئی آر پر تحفظات کا اظہار کر دیا. مقدمہ عظما خان کی رپورٹ پر درج کیا گیا، جس کے مطابق ماڈل نے پولیس کو بتایا کہ وہ 2 بہنیں اعتکاف سے اٹھی تھیں. حملہ آور گھر کا دروازہ توڑ کر داخل ہوئے. حملہ آور خاتون نے ان کی بہن کو سر پر بوتل مار کر زخمی کیا. ایف آئی آر میں مزید بتایا گیا ہے کہ حملہ آور 2 موبائل فون، سونے کی انگوٹھیاں، 50 لاکھ مالیت کا سامان بھی لے گئے. مقدمے میں زبردستی گھر میں گھسنے، جان سے مارنے کی دھمکیوں، توڑ پھوڑ، گہرے زخموں کی دفعات بھی شامل کی گئی ہیں. ادھر ملک ریاض فیملی نے واقعے کو بدنام کرنے کی سازش قرار دیا ہے. Usman Malik, my husband, has nothing to do with Malik Riaz Hussain. He is not a part of his immediate family. This is a personal spat between Hassan Khan Niazi and Malik Riaz Hussain, which Hassan Khan Niazi is trying to just literally get money out of it. This was not their house. This was my husband's other house, which I followed him to. 10:30 بجے کے قریب میری بہن نے دروازہ نوک کیا اور میں اعتکاف سے باہر نکلی، اور میں جب باہر آ کے بیٹھی تو عثمان بیٹھا ہوا تھا. تو میں نے کہا تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو کہہ رہے میں تمہیں اعتکاف کی مبارکباد دینے آیا ہوں. میں نے کہا میں چینج کر کے میں تو جا رہی ہوں اپنی دوست کی طرف، اس نے اس کی مجھے دعوت دی ہوئی ہے اعتکاف کی. کہتے 5 منٹ بیٹھ جاؤ. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. میں 5 منٹ بیٹھی ہوں تو ایک دم سے یہ گارڈز گیٹ پھلانگ کے اندر آئے ہیں، دروازہ توڑا ہے. ان کی عورتوں نے ہم پر تشدد کرنا شروع کر دیا ہے. اس کے بعد انہوں نے شیشے چلانے شروع کر دیے، مارنا شروع کر دیا. مطلب یہ کہاں کا انصاف ہے؟ مجھے بتائیں. آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ انہوں نے کیا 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 ہے ہمارے ساتھ. گارڈز کو کہا ان لڑکیوں کو ہاتھ لگاؤ، انہیں کمرے میں لے کر جاؤ. عثمان کی میں بات نہیں کرنا چاہتی. عثمان ملک رشتہ دار ہے ملک ریاض کا؟ جو ان کی سالی کا بیٹا ہے. ان کی سالی کا بیٹا ہے. تو کیا وجہ بنی انہوں نے آپ پر تشدد کیا، توڑ پھوڑ کیا کہ؟ پتہ نہیں، یہ تو وہ جواب دیں انہوں نے کیوں کیا اس طرح میرے ساتھ. انہوں نے کیا ایلیگیشن لگایا؟ مجھے پوری دنیا میں جو ضلالت ملی ہے اور جو ذلیل کیا گیا ہے،
ये तो उनसे पूछे उन्होंने क्यों किया मेरे साथ। मैं यहाँ की पुलिस, यहाँ की गवर्नमेंट, यहाँ की आर्मी से अपील करती हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए। जो मुझे बदनामी मिली है इस पूरी दुनिया में, उसके लिए मुझे इंसाफ चाहिए। उधर मॉडल के वकील हसन न्याजी ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि ये बहुत कमजोर FIR है जिसमें ये नहीं बताया गया कि हुआ क्या था। असल कहानी FIR से गायब कर दी गई। M सेक्शन भी FIR में शामिल नहीं किए गए। एक बार फिर डिलीवरी सिस्टम फेल हो गया है। ये केस बेयारो मददगार लोगों और बासर लोगों के दरमियान था। श्री मजारी ने सोशल मीडिया पर बताया कि उस्मा खान केस में FIR दर्ज हो चुकी है, जिस पर हसन न्याजी ने जवाब देते हुए कहा कि बराए मेहरबानी इस FIR की दफात तो चेक कर लें। हम चाहते हैं कि आप एक इंतहाई ताकतवर शख्स के खिलाफ स्टैंड लें और हम जानते हैं कि आप ये कर सकती हैं। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि ईद खत्म हुई तो लाहौर के बाजारों में गहमा गहमी भी मान पड़ गई है। गर्मी की शिद्दत के बायस खरीदारों की तादाद कम हो गई है। बाजारों में रश तो है लेकिन SOPs पर भी अमल दरामद नहीं किया जा रहा। मजीद सूरत हाल क्या है, जैन नकवी से जानेंगे। बताइएगा जैन। हाँ जी बिल्कुल, ईद तो गुजर गई और ईद गुजरने के साथ साथ बाजारों में जो रश था वो भी खासा कम हो गया है। इस वक्त अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो मैं मेन इचरा बाजार में मौजूद हूँ और यहाँ पे इस कदर रश था ईद के दिनों में कि पाँव धरने की जगह नहीं थी, लेकिन अब जो है तो वो रश खासा कम हो गया है। शहरी आ रहे हैं, खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन उस तरह गहमा गहमी बाजारों में नहीं है। जबकि दूसरी जानिब जो दुकानदार हैं वो भी अपनी दुकानें खोले बैठे हुए हैं और ग्राहकों का इंतजार कर रहे हैं। अगर बात की जाए बाजारों में जो SOPs जारी किए गए तो सोशल डिस्टेंसिंग की अगर बात की जाए, गो कि अब रश जो है वो खासा कम है, लेकिन उसके बावजूद जो है सोशल डिस्टेंसिंग पे अमल दरामद नहीं किया जाता। शहरियों की बड़ी तादाद जो खरीदारी के लिए आती है वो सोशल डिस्टेंसिंग पे अमल करते नजर नहीं आ रहे। जबकि दूसरी जानिब अगर बात की जाए दुकानदारों की, तो दुकानदारों को जो SOPs जारी किए गए उनके मुताबिक ये कहा गया कि बाकायदा तौर पर हर दुकानदार जो है वो मास्क, हैंड सैनिटाइजर और ग्लव्स का इस्तेमाल करेगा। लेकिन हमने देखा कि इक्का दुक्का दुकानदार ऐसे हैं जो कि फेस मास्क का इस्तेमाल करें, लेकिन ज़्यादातर दुकानदार ऐसे हैं जो फेस मास्क का इस्तेमाल नहीं करें। दूसरी जानिब अगर बात की जाए हुकूमती कार्रवाइयों की, तो हुकूमत की जानिब से कहा गया था कि बाकायदा तौर पर कार्रवाई की जाएगी। अगर किसी भी एक मार्केट के अंदर जो है कोई एक दुकान जिस पे SOPs की खिलाफवर्जी होगी तो पूरी मार्केट को जो है वो बंद किया जाएगा, लेकिन ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। दूसरी जानिब इसके अलावा अगर बात करें तो जो SOPs हैं उन पर अमल दरामद नहीं हो रहा। और अगर टाइमिंग की बात की जाए तो हुकूमत इस मामले पर अभी गौर कर रही है कि दुकानों की जो टाइमिंग है वो पहले जैसी हो जाए, सुबह से शाम 5 बजे तक, क्योंकि कोरोना के बायस जो है वो कोरोना के मरीजों में की तादाद में जो है खासा इजाफा हो रहा है, जिसके पेश नज़र ये देखा जा रहा है कि लॉकडाउन जो है उसको दोबारा से पहले जैसा कर दिया जाएगा। और इस बात पे भी गौर किया जा रहा है कि जुमा हफ्ता इतवार को जो है वो मार्केट्स को बंद किया जाएगा। फिलहाल अभी फैसला सामने नहीं आया, देखना यह है कि हुकूमत की जानिब से क्या फैसला सामने आता है। दूसरी जानिब बाजारों में बड़ी तादाद जो है शहरियों की आ रही है। कोरोना वायरस के बायस बारहा ये कहा जाता है कि घरों में रहें ताकि महफूज रहें, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। शहरियों की तादाद जो है तो वो यहाँ शॉपिंग करती दिखाई दे रही है। जी बहुत शुक्रिया जैन नकवी। सूबाई हुकूमत की जानिब से एक बार फिर लॉकडाउन का ऐलान हुआ तो ताजिर बिरादरी की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। कहते हैं कि हुकूमत ने मुशावरत किए बगैर ही दुकानें बंद करने का हुक्म जारी कर दिया है। इस वक्त पेशावर से हमारे नुमाइंदे अवैस महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। मजीद डिटेल्स उन्हीं से जान लेते हैं। जी अवैस। सेक्रेटरी जनरल झंडा बाजार, हुकूमत ने जो 1.5 माह बाद लॉकडाउन खोला है और सुबह 10 से 5 तक की टाइमिंग रखी है, हुकूमत से अपील है कि इसको 7 बजे तक बढ़ा दिया जाए, क्योंकि 3 से 5 तक तो ऑटोमेटिकली लोग निकलते नहीं हैं, गर्मी है, मौसम गर्म है और दुकानदारों के लिए भी ज़रा मसला बनेगा। लिहाजा इसको टाइमिंग को बढ़ा के 7 बजे कर दिया जाए। इसके अलावा 3 दिन की छुट्टी रखी हुई है, इसको 1 दिन कर दें, इतवार के दिन के बाजारों में रश भी ना हो, हम भी SOPs पर अमल कर सके और अपनी दुकानदारी भी कर सके। ये हमारे बाजार के जनरल सेक्रेटरी साहब हैं, तो इन्होंने जो गुफ्तगू आपसे की है हमारा भी वही रद्द अमल है और हम ये कहना चाहते हैं कि कम से कम 11 से लेके रात को 7 तक कम से कम हमें टाइम दिया जाए, क्योंकि जो 3 से 5 बजे तक गर्मी होती है ना, काफ़ी सख्त गर्मी होती है, आपको भी पता है। तो हमारा ये मुतालबा है हुकूमत से कि 7 बजे तक टाइम दिया जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अवैस महमूद हमारे साथ मौजूद थे। और अब आपको बताएं कि M2 मोटरवे पर तलिया इंटरचेंज के मुकाम पर इस्लामाबाद से झंग जाने वाली बस उलट गई है। मोटरवे पर गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गई। ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ऑन शिराजी से जानेंगे। बताइएगा ऑन शिराजी, इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, इस वक्त हम मोटरवे M2 पे मौजूद हैं। ये इस्लामाबाद से जो है लाहौर की तरफ मोटरवे जाती है। थलिया एक मकाम है, ये जो है इंटरचेंज है और यहाँ पे एक अब से थोड़ी देर पहले हादसा हुआ। एक गाड़ी जा रही थी, एक कार थी और उसने जो है वो थोड़ी
बगैर इशारे के इंडिकेटर के दूसरी तरफ आई तो यहाँ पे पीछे से एक जो है मुसाफिर बस आ रही थी जो इस्लामाबाद से झंग की तरफ जा रही थी और उस मुसाफिर बस ने उससे बचाते हुए जो उल्टी है। अभी तक जो मोटरवे के एहलकार बता रहे हैं उनके मुताबिक हाल दो के बस को नुकसान पहुंचा लेकिन किसी किस्म का कोई शख्स यहाँ पे जख्मी नहीं हुआ। इस वक्त आप देख रहे हैं कि एक साइड जो है मोटरवे क्योंकि रश बहुत ज्यादा, मेरा कैमरामैन आपको दिखाएगा इस अंदाज में कि यहाँ पे काफी बहुत सारी जो है गाड़ियां इस वक्त रुकी हुई हैं और क्योंकि रश बहुत ज्यादा है तो इसलिए अभी ये फैसला किया गया है कि एक जो रोड है वो खोली जाएगी ताकि यहाँ से गाड़ियां गुजर जाए और उसके बाद जब इसको बाकायदा तौर पे मुकम्मल तौर पे इसको साफ कर दिया जाएगा तो उसके बाद जो है वो पूरी मोटरवे जो है वो खोली जाएगी। तो ये थलिया इंटरचेंज है, इस्लामाबाद से ट्रैफिक जो है वो जा रही है लाहौर की तरफ और जिस गाड़ी को हादसा हुआ है वो झंग जा रही थी। जी बहुत शुक्रिया उनसे राजी। नाम नेहाद शाइनिंग भारत में इंसानियत भी दम तोड़ गई। नन्हा बच्चा अपनी मुर्दा मां को जगाता रहा। चौंका देने वाले मनाजिर देखकर भी कोई मदद को न आया। दिल दहला देने वाले वाक़े भारत की मौशरती बेहिसी की एक मिसाल बन गया। ये नाम नेहाद शाइनिंग भारत की रियासत बिहार के मनासर हैं, जहाँ एक नन्हा बच्चा अपनी मुर्दा माँ को बार बार जगाने की कोशिश कर रहा है। उसे क्या मालूम कि इंतहा पसंद मोदी के देश में उसकी माँ भूख और इफ्लास की वजह से दम तोड़ चुकी है। माशरती बेहिसी और बदहाली की इससे बड़ी और क्या मिसाल हो सकती है कि वहाँ खड़े लोग वीडियोस बनाते रहे, इस बदकिस्मत बच्चे की मजलूमियत का तमाशा देखते रहे, लेकिन कोई भी इसकी मदद को न आया। भारत दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जहाँ सबसे ज्यादा तादाद में लोग भूख और प्यास से दम तोड़ जाते हैं, लेकिन हुकूमत बददस्तूर अपनी जंगी जुनून में मुब्तला रहती है। भारत में हर रोज हजारों की तादाद में लोग भूख से मर रहे हैं, लेकिन मोदी सरकार इंतहा पसंद अशराफिया को बचाने के लिए मुसलसल कई माह से लॉकडाउन किए हुए है, जिसको कठपुतली मीडिया भी रिपोर्ट नहीं करता। कुछ ऐसे वाकयात होते हैं जो गैर मुल्की मीडिया के जरिए दुनिया की आंखों के सामने आते हैं। इनमें बाहर का ये एक वाकया है जिसने दुनिया को चौंका कर रख दिया है। सोशल मीडिया पर मोदी सरकार और भारतीय रियासत पर न सिर्फ कड़ी तनकीद हो रही है बल्कि जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई के मुख्तलिफ मुतालबात भी सामने आ रहे हैं। और अब आपको बताया कि आईसीसी की इंतहाई अहम बोर्ड मीटिंग आज वीडियो लिंक के जरिए होगी। मीटिंग में ऑस्ट्रेलिया में शेड्यूल वर्ल्ड T20 के हवाले से अहम पेशरफ्त भी मुतवक्के है। मीटिंग में क्रिकेट बरादरी हालात का बारीक बीनी से जायजा लेगी। आईसीसी के इजलास में सितंबर के वक्त में मेजबान ऑस्ट्रेलिया की सरहदें खुलने की सूरत में तमाम 16 टीम्स के लिए बायो सिक्योर माहौल की फराहमी, करंटीना, सफर और क़यामत आम के लिए इंतजामात के इम्कानात पर गौर किया जाएगा। मेगा इवेंट आइंदा साल फरवरी या अक्टूबर 2022 तक मुलतवी किए जाने का इम्कान है। कोरोना वायरस की वजह से ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने सितंबर के वस्त तक सरहदें बंद रखी हैं। अगर हालात बेहतर होने पर परवाजों की इजाजत मिल गई तब भी ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत 16 मुल्कों की टीम्स को आने की इजाजत देती है या नहीं, उसका फैसला अभी होना बाकी है। इंग्लिश ऑलराउंडर बेन स्टोक्स ने अपनी नई किताब में चौंका देने वाले इंकशाफात कर दिए। उन्होंने किताब में लिखा कि वर्ल्ड कप 2019 में भारत इंग्लैंड से जानबूझकर हारा। बरतानवी क्रिकेटर बेन स्टोक्स ने अपनी किताब में इंकशाफात किए हैं जिसके मुताबिक धोनी ने हदफ के ताकुब की कोशिश ही नहीं की थी। केदार यादव और धोनी की पार्टनरशिप पुरअसरार थी। इंग्लिश ऑलराउंडर ने कहा कि महेंद्र सिंह धोनी की सारी तवज्जो सिंगल लेने पर रही। वो बड़ी हिट मार कर मैच का पांसा पलट सकते थे। मैच हारकर भारत ने जानबूझकर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। वाज़ेह रहे कि 338 रन के ताकुब में भारतीय टीम सिर्फ 5 विकेट्स पर 306 रन बना सकी थी। इंग्लैंड के बॉलर क्रिस वुक्स और जोफ्रा आर्चर ने भारतीय बल्लेबाजों को रन बनाने से रोके रखा था, लेकिन रोहित शर्मा और विराट कोहली के दरमियान उम्दा 138 रन की शराकतदारी कायम हुई थी। भारतीय बल्लेबाज के एल राहुल की विकेट 38वें ओवर्स में गिरी थी, जिसके बाद रोहित शर्मा, विराट कोहली और हार्दिक पांड्या ने मुबैना तौर पर रन की रफ्तार को सुस्त किया और भारत पाकिस्तान को वर्ल्ड कप से बाहर करने के चक्कर में जानबूझकर मैच हार गया। गैर कानूनी रियासत इसराइल की काबिज फौजियों के निहत्ते फलस्तीनियों पर मुजालिम का सिलसिला जारी है। मगरबी किनारे से मजीद दर्जनों फलस्तीनी नौजवानों को तशद्दुद का निशाना बनाकर हिरासत में ले लिया गया है। काबिज इसराइली फौजियों ने 2 नौजवानों को तुलकरम के शुमाल में फकीन कब्जे में उनके घरों से अगवा किया, जिनकी शनाख्त अब्दुल करीम सबाह और करम अमार के नामों से हुई। दोनों को पहले तशद्दुद का निशाना बनाया गया, फिर फौजी गाड़ियों में लेकर रवाना हो गए। काबिज इसराइली फौजियों ने तुलकरम के जनूब में फिरौन कब्जे पर भी हमला किया और हाई स्कूल के एक तालिब इल्म को उसके घर से अगवा कर लिया, जिसकी शनाख्त महमूद के नाम से हुई।
तालिब इल्म की हिरासत के दौरान दीगर तुलबा पर खौफ हरास पैदा हो गया और खौफजदा बच्चे अपने घरों को चले गए। रामुल्ला में सिहोनिया फौज ने मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयों के दौरान 3 नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया है। तीनों पर सरेआम सड़क किनारे तशद्दुद किया गया, जिससे उनकी हालत गैर हो गई। काबिज सिहोनी फौज ने अपनी सजा पूरी करके रिहा होने वाले साबिक असीर को कलकीला शहर के मरकजी दरवाजे पर आरजी चौकी से अगवा कर लिया, जिसकी शनाख्त मसअब कतीश के नाम से हुई, जो कि तुलकरम में अतील कब्जे का रिहायशी है। एक और नौजवान जिसकी शनाख्त फहर याहिया के नाम से हुई को जनूबी नाबलस में एक चौकी से अगवा कर लिया। और यूरोप के खूबसूरत मुल्क स्विट्जरलैंड में इमरजेंसी के बाकायदा खात्मे की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें स्विस फौजियों ने तराने भी बजाए और परचम भी बुलंद किए। तकरीब में कुछ फौजी अपने प्यारों की गम में निढाल नजर आए और कुछ अपने आंसू को ना रोक सके। बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए सर्च न्यूज।